नाज़रीन, इस वक्त हम आपको दिखाते चलें कि आस्ताना अलिया दारुल फज़ल शरीफ क्लेरवाला उर्स मुबारक के मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं कि हज़ारों की तादाद में अकीदतमंद यहाँ पे मौजूद हैं। यहाँ पर खाने पीने की अशिया के स्टॉल भी लगाए गए हैं। ये हम आपको दिखा रहे हैं कि यहाँ पर पुलिस एहलकार भी मौजूद हैं जो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। यहाँ पर अकीदतमंदों का जम्मे गफ़ीर है। उर्स मुबारक की हम आपको तैयारियाँ, उर्स मुबारक की यहाँ पे हम आपको तकरीब दिखाने जा रहे हैं। यहाँ पर अलवी न्यूज़ आप तक हर खबर पूरी ज़िम्मेदारी के साथ पहुँचा रहा है कि आस्ताना अलिया आले रसूल दारुल फज़ल शरीफ क्लेरवाला में ये उर्स मुबारक के मनाजिर हम आपको दिखा रहे हैं। अभी कुछ ही देर में महफिल नात की और महफिल मिलाद की यहाँ पर तकरीब शुरू होने वाली है, जिसमें वतन अजीज़ के नामवर सना खान रसूल शहबाज कमर फरीदी, मंजर अब्बास सैदी, इरफान मनीर कादरी और दीगर सना खान मुस्तफ़ा शिरकत फरमाएंगे। इनके साथ साथ नामवर उलमाए किराम भी तशरीफ़ ला रहे हैं, जिनमें अजीम मजहबी शख्सियत सैयद इम्तियाज़ हुसैन शाह साहब बरी इमाम सरकार से वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। चंगी होवे, हया चंगी होवे, अमल चंगा होवे, अदा चंगी होवे, अमल चंगा होवे, अदा चंगी होवे, हया चंगी होवे, अदा चंगी होवे। जरूरत दलीला सबूतां दी कोई नहीं, अली चंगा लगदा जमा चंगी होवे। जरूरत दलीला, जरूरत दलीला, जरूरत दलीला सबूतां दी कोई नहीं, अली चंगा लगदा है जमा चंगी होवे। हजरात जुमला सुनिया जे, जिस बात नहीं सोने दी उस बात के पल्ले किए, जिस रात जिक्र नहीं आता उस रात के पल्ले किए। सरकार भी हाकिम खैर बिना हर जात के पल्ले किए। कायनात अली जना होवे, कायनात के पल्ले किए, कायनात चली जना होवे, कायनात अली जना होवे, कायनात के पल्ले किए। अली नु कौन मनदा जुमला सुनिया जे, होवे भमरा साथ सिफात अंदर, होवे भमरा साथ सिफात अंदर, कदी कली नु कद नहीं करदा, भावे दुनिया दा सरदार होवे ओदी तली नु
نہیں کرتا منن والا حاکم واسطائی کسے ولی میں کانڈ نہیں کرتا حضرات ایک شرط خون حلال ہوئے بندہ علی نو کانڈ نہیں کرتا ایک شرط ایک شرط ایک شرط ایک شرط ایک شرط خون حلال ہوئے بندہ علی نو کانڈ نہیں کرتا علی جس جس دم ہمارا جس جس دم ہمارا مولا خدای دیے میرا پیشوا علی بابا بلال تنا جس نے آپ جرو پرواز کی تھی نا طبیب نے ہاتھ رکھیا نبض دے اور نبض چلتی نہیں پئی طبیب کہیں جائے ارون رشید ایک زندگی ختم ہو گئی ہے آندہ کے ایک کھاں علی دا ملنگ بڑیا پھر جائے میں تے مزاق کی تاسی اسٹیج تو لے کے امام دیا غریب بجے تک علی تے نوکر دی زمین ایک شجے ارون جس میں کیا نا دیکھ کھاں علی دا ملنگ بڑیا پھر جائے میں تے مزاق کی تاسی بابا بلال تنا اٹھ کے کھڑے ہوتے آنے نے کہ تو مزاق کیتا ہے اسی پھر اٹھ کے بیٹھ جانے ہاں تینوں پتہ نہیں علی دے نوکر آگا جنہوں بازی نیازی خوشی ہاتھ بلند کر کے کہے گا ویڑچ ہے درد اج غازی آئے دیکھو کہ ہفتے کے بعد اس کی انگلی سے پانی کا چشمہ جاری ہوتا ہے میں اقرار نہیں کرتا کہ بخاری میں آتا ہے مجھے بتاؤ جس نے بھتیجا سمجھ کے انگلی کا اشارہ کیا وہ معروف نہیں رہا جس نے رسول سمجھ کر 45 سال کا بالغ کی وہ ابو طالب جیسے حیدر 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 اور یہ بھی کسی کو خام خیالی نہ گزرے یہ سادات کا آستانہ ہے یہ غوث اعظم کے ماننے والوں کا آستانہ ہے یہ قادریوں کا آستانہ ہے مگر یہ آستانہ بھی ہے محمد کا گھرانہ بھی ہے اور بیٹے کو حق ہے اپنے باپ کے وسیلے پڑھنے کا میں پوچھنا چاہتا ہوں اور ملاؤں سے شمر مزاج اور جزید سے مولویوں سے میں پوچھنا چاہتا ہوں جزید کے دسترخوان پر پلنے والے خیرات کے ٹکڑے کھانے والے ملاؤں سے پوچھنا چاہتا ہوں چودھری صاحب 500 روپیہ شاہ صاحب یہ مسجد میں تو چودھری کے لیے 5 منٹ تقریر ہو راجہ صاحب مسجد کے لیے 1000 روپیہ دے تو مولوی جمعے میں پر آدھا گھنٹہ تقریر کرے چودھری صاحب کے بچے جیے ملک صاحب کے بچے